नाज़रीन, आप सियासत डोर पीके देख रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहा है कि एक ज़हीन शख्स अमेरिका में आने वाला है। ये कौन है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। और ट्रंप जो बार बार नाज़रीन झूठ बोल रहा है, इस पर हामिद मीर साहब का तजिया भी है और मैं ईरान के एक प्रोफेसर का तजिया आपको सुनवाऊंगा कि ये ट्रंप बिला वजह की झूठ नहीं बोल रहा, बल्कि ये एक पॉलिसी है, ये एक सोच है, इसके पीछे एक फिक्र है जो वो हासिल करना चाहता है, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान न्यादी और उनकी बेगम इमरान खान के बारे में नाज़रीन जो खबरें आ रही हैं परेशान कौन है। हौसला अफजा खबरें नहीं है कि इमरान खान की एक आंख तकरीबन जाया हो चुकी है। अब नाज़रीन बुशरा बीबी की आंख, दोनों की बाईं आंख जख्मी हुई है, इफेक्टेड है। बहरहाल जो भी हुआ है, लेकिन दोनों की आंखों के बारे में कोई इतलात नहीं है, बल्कि जो जो खबरें आ रही हैं वो ये आ रही हैं कि बड़ी मेजर सर्जरी हुई है। अभी जहांगीर खान साहब ARY न्यूज के बड़े प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, इनकी ये फुल स्क्रीन के ऊपर बराए मेहरबानी चलाएं। इन्होंने बाकायदा से ट्वीट किया है कि बावसूख जरा ये बता रहे हैं कि जनाब उनकी आंख का मामला, बुशरा बीबी की आंख का मामला, एक्स खातून अव्वल की आंख का मामला इंतहाई पेचीदा हो चुका था, दैट्स व्हाई सर्जरी करनी पड़ी। अब फॉलो अप होगा तो पता चलेगा कि जनाब क्या सूरत बनी और क्या सूरत नहीं बनी। मतीउल्लाह जान साहब की भी स्टेटमेंट चलाएं जी, पाकिस्तान के सीनियर जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने कहा इसके अंदर निजाम, तमाम तर सियासी जमातें और इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जजेस भी जिम्मेदार हैं। जो कुछ बुशरा बीबी साहिबा के साथ हो रहा है ये खौफनाक है, ये इंतहाई परेशान कुन है नाज़रीन। ये सियासत नहीं है, ये दुश्मनी है जो नजर आ रही है। ये दुश्मनी की जा रही है इमरान अहमद खान न्यादी और उनकी मिसेज के साथ कि जिस तरीके से उनकी हेल्थ डिटेरियोरेट कर रही है, आंखें उनकी मुतासिर हो रही हैं, ये परेशान कुन सूरत बनी। और इसी दौरान नाज़रीन खबरें आती हैं कि बैरिस्टर गौहर साहब ने कोई बैकडोर डिस्कशन शुरू कर दी है, बैरिस्टर गौहर साहब कोई मुफाहमत की तरफ जा रहे हैं, कोई ब्रेक थ्रू हो गया है। इस पर मतीउल्लाह जान साहब क्या कह रहे हैं, सुन लें। जब भी कोई बड़ा हादसा होता है इमरान खान के हवाले से, उनकी आंख का मसला होता है, उनकी सेहत का इशू होता है, तो अचानक खबरें चलना शुरू होती हैं। बल्कि मैं तो कहता हूँ कि प्लांट की जाती हैं कि जनाब कोई राब्ते शुरू हो गए, यानी कि PTI के कारकुनों को एक किस्म की तिफल तसल्ली दी जाती है कि चलें भाई कोई राब्ते हो रहे हैं, कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं, तो आपको बाहर निकलने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी भी आप ये बुशरा बीबी की जो बिनाई का मामला हुआ है, तो इसके ऊपर भी फिर से ये खबरें गर्दिश करना शुरू हो जाती हैं कि जनाब वो कोई राब्ते शुरू हो गए, बैरिस्टर गौहर एक्टिव हो गए। अब नाज़रीन ये चंद एक स्टेटमेंट्स हैं, ये देखें। अच्छा, एक तो बुशरा बीबी की फैमिली उनके साथ मिली है, लेकिन बदकिस्मती है कि उन्हें बाउंड किया गया था कि कोई सियासी किसी भी तरह की गुफ्तगू या बातचीत नहीं की जाएगी। लेकिन उनकी बच्ची के जो चंद एक स्क्रीनशॉट्स आए हैं, उनमें वो बता रही है कि किस दुख, दर्द और परेशानी में से नाज़रीन वो गुजरी हैं कि जब अपनी माँ की इतनी मेजर सर्जरी, वो दर्द में रो रही हैं, वो दर्द में चीख रही हैं, वो अपनी आंख नहीं खोल पा रही, जो दूसरी वाली आंख भी नहीं खोल पा रही। ऐसे टाइम में वो बच्ची अपने माँ के पास नहीं रह सकती थी, बल्कि तन्हाई में उन्हें सलाखों के पीछे छोड़कर उन्हें वापस गई। उन्होंने एक जगह पर लिखा है नाज़रीन कि अल्लाह ताला किसी बेटी को ये दुनिया, ये लम्हे देखना ना नसीब करे। ये इंतहाई परेशान कुन लेवल है ना, इंतहाई परेशान कुन लेवल है कि जिस तरीके से ट्रीट किया जा रहा है बुशरा बीबी के साथ, जिस तरीके से ट्रीट किया जा रहा है एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान न्यादी के साथ, और उनकी सेहत के हवाले से चीजें नाज़रीन मजीद खराब होती जा रही है। तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, कोई पॉलिसी नहीं है, कोई रेजिस्ट नहीं कर सकते, कोई यानी बैकडोर चैनल भी एक्टिव नहीं कर सकते, नेगोशिएशन करने की काबिल भी नहीं है। यानी कौन सा ऐसा डेडलॉक है नाज़रीन, कौन सी ऐसी चीज है, कौन सा ऐसा नुकता है कि जहां पर आकर पाकिस्तान में बातचीत नहीं हो सकती। अगर हम तीसरी आलमी जंग को अवॉइड करवा सकते हैं तो हम टेबल टॉक पर बैठकर कोई भी पॉलिटिकल डिफरेंस नाज़रीन खत्म कर सकते हैं। लेकिन आपको वो खत्म होता हुआ नजर नहीं आ रहा होगा, बल्कि और दबाया जा रहा है, और ज्यादा सूरत को खराब किया जा रहा है। अब नाज़रीन हामिद मीर साहब का ने एक वीलॉग किया और उसके अंदर क्लिप है कि डोनाल्ड जे ट्रंप तारीफें कर रहा है। अब उन्होंने ये तो नहीं बताया कि किसकी तारीफें कर रहा है, या हम सबको पता है, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि ये जो ट्रंप की तारीफें, ये तारीफें ठीक नहीं है। उन्होंने कहा ये मुसलमानों का दुश्मन है। ये हामिद मीर साहब को सुन लिया। वो लोग जो ये कहते हैं कि जनाब देखिए ना, हमने तो कमाल कर दिया जी, ट्रंप भी हमारी तारीफ कर रहा है, ईरान भी हमारी तारीफ कर रहा है जी, सऊदी अरब भी हमारी तारीफ कर रहा है, हमने तो कमाल कर दिया। चलें, कमाल कर दिया आपने, लेकिन ऊपर एक अल्लाह ताला भी तो बैठा है ना, अल्लाह ताला भी तो हमें देख रहा है। ये दुनिया का सबसे झूठा आदमी जो ट्रंप है और दुनिया का सबसे जालिम आदमी नेतन्याहू, ये दोनों इकट्ठे हैं, एक तरफ इकट्ठे हैं, दोनों दुश्मन है मुसलमानों के। तो ये जो है, अगर किसी की तारीफ करते हैं तो क्या वो जो तारीफ है वो कोई आपकी खूबी बन जाएगी? देखें, ट्रंप जैसा झूठा आदमी किसी सच्चे इंसान की भी तारीफ करे तो वो सच्चा इंसान भी मशकूक बन जाएगा। इसलिए अब हम इस स्टेज पर पहुंच गए हैं कि हमें अमन के लिए कोशिश जरूर करनी चाहिए, सीज फायर के लिए कोशिश जरूर करनी चाहिए, लेकिन हमें अब ये कोशिश नहीं करनी चाहिए कि हम ट्रंप को भी खुश रखें और हम ईरान को भी खुश रखें और बाकियों को भी खुश रखें। नाज़रीन, ट्रंप ना सिर्फ मुसलमानों का दुश्मन है, ये इंसानियत का दुश्मन है। ये बंदा झूठ बोलता है, टिका टिका कर झूठ बोलता है। अब
ایران کے حوالے سے جب اسٹریٹ آف ہارمز کھلی اس کے بعد اس نے ٹویٹ کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے, اور اس کے اندر ناظرین چند جھوٹ بولے. یورینیم کے حوالے سے جھوٹ بولا, انرچ یورینیم کے حوالے سے جھوٹ بولا, اسٹریٹ آف ہارمز کے بارے میں جھوٹ بولا, اس کے بعد ناظرین نیوکلیئر ہتھیاروں کے حوالے سے جھوٹ بولا. اور ایران کے جو اسپیکر اسمبلی ہیں غلیباف صاحب, انہوں نے کیٹاگوریکلی آ کر کہا کہ یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے. ایران نے دوبارہ سے اسٹریٹ آف ہارمز کو بند کر دیا ہے, پرانی والی حالت میں وہ اسے لے کر گیا, اور اس کی دو وجہ ہیں. ایک ٹرمپ جھوٹ بول رہا ہے, لگاتار جھوٹ بول رہا ہے, غلط بیان نہیں کر رہا, اور دوسرا کہ جو امریکن بلاکیڈ ہے وہ بلاکیڈ امریکہ نے ختم نہیں کیا. دیٹس وائی ایران یہ ڈیسائیڈ کر چکا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو وہ دوبارہ سے بند کرنے جا رہے ہیں. اب ناظرین یہ بات سمجھیں کہ یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ بار بار ریپیٹڈلی جھوٹ بول رہا ہے, کیا یہ جھوٹ بولنے کا عادی ہے, یہ فراڈیا ہے, یہ کون ہے؟ اصل میں یہ اس کی ایک پالیسی ہے. یہ ایران کے ناظرین ایک پروفیسر ہے مارانڈی صاحب, ان کی سٹیٹمنٹ یہ سنیں کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ کیوں بار بار جھوٹ بول رہا ہے. یہ سن لیں. Crazy texts, crazy tweets, or true social posts. But if it isn't, if they are, let's say for once we take him, say that he has some real strategy lying behind this, I would say that he's trying to make it seem like Iran agreed to something so that later on he can say that Iran refrained from carrying out what it promised to do, thus justifying another war. اسی ناظرین سی این این نے ایک انکشاف کیا ہے, بلکہ ایک اہم ترین انہوں نے ایک خبر دی ہے. خبر تو سب کے پاس موجود تھی, لیکن جس طریقے سے وہ ڈیفائن کر رہے ہیں کہ یورپ یا پھر 30 وہ ممالک آپس میں الگ جا کر بیٹھ گئے, جن میں فرینچ پریزیڈنٹ میکرون انہیں لیڈ کر رہے ہیں اور برطانیہ کے پرائم منسٹر انہیں لیڈ کر رہے ہیں. وہ الگ سے بیٹھ کے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو اسٹریٹ آف ہارموز ہے, جو آبن ہارموز ہے, اس کے حوالے سے ایک الگ سے فریم ورک بنایا جائے. اچھا, یہ مائنس امریکہ ہے, امریکہ سے ہٹ کر ایک نیا گلوبل آرڈر ایمرج ہو رہا ہے, ایک نیا الائنس ناظرین ایمرج ہو رہا ہے. یہ سی این این کی رپورٹنگ دیکھ لیں. But what the French president wanted to keep front and center was the need for prudence, because we'd seen so many times before, at moments of a glimmer of hope, disappointment then, faced with the maximalist demands of the United States, the intransigence of the Iranians, and the continued frustration of the rest of the world faced with this. The idea here was to try and do something about it without those involved directly in the war. This is what the French president had to say. ابھی ناظرین ایک بریکنگ نیوز آ رہی ہے اسٹریٹ آف ہارموز کے اوپر. جو ایرانی ایک بحری جہاز تھا اس نے گزرنے کی کوشش کی ہے, اور جو اپڈیٹس آ رہی ہیں کہ اس کے اوپر باقاعدہ سے ایرانیوں نے فائرنگ کی ہے, اور وہ جہاز ناظرین جہاز کے ظاہر جوتے شوتے تو نہیں ہوتے, میرے خیال میں چپو شپو چھوڑ کر واپس پیچھے بھاگا ہوگا. تو ایرانی جہاز کے اوپر ناظرین جو خبریں آ رہی ہیں کہ وہ آبن ہارموز میں اس نے گزرنے کی کوشش کی ہے, اور اس کے اوپر باقاعدہ سے جو ایران کے ریولوشنری گارڈز ہیں انہوں نے فائرنگ کی ہے. ایک نیا ضابطہ اسٹریٹ آف ہارموز کو لے کر بن چکا ہے. جو بھی جہاز وہاں سے گزرے گا پہلے وہ حاضری لگوائے گا ایران کے ریولوشنری گارڈز کے پاس, آئی آر جی سی کی کوارڈینیشن کے ساتھ اور منظوری کے ساتھ وہاں سے اسٹریٹ آف ہارموز سے کوئی بھی جہاز گزرے گا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو روٹ ایران ڈیسائیڈ کرے گا کہ جہاں یہاں سے جہازوں نے گزرنا ہے, یہاں سے موومنٹ ہوگی, وہاں سے موومنٹ ہوگی, وہاں سے بحری جہاز گزریں گے یا بحری بیڑے گزریں گے, اس کے علاوہ کوئی موومنٹ ناظرین ایران الاؤ نہیں کرے گا. یہ ایک نیا ضابطہ, نئے قانون اسٹریٹ آف ہارموز کے اوپر باقاعدہ سے ایران نے ناظرین واضح کر دیے ہیں. ڈونلڈ جے ٹرمپ نے ناظرین جہاز کے اندر گفتگو اور بات چیت کی ہے. ٹرمپ کا یہ کہنا ہے کہ ایک ذہین شخصیت امریکہ کے اندر یا وائٹ ہاؤس میں آنے والی ہیں, اور اگلے چند گھنٹوں میں دنوں میں آپ کو گڈ نیوز ملے گی, آپ کو ایک اچھی خبر ملے گی. اور ٹرمپ کے مطابق وہ جو ذہین شخصیت ہیں ان کے پاس ہر چیز کا سلوشن ہے, ہر چیز کا حل ہے. لیٹس سی ناظرین اگلے چند دنوں میں کون سی ذہین شخصیت ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف جائیں گی یا وائٹ ہاؤس میں جائیں گی. اللہ کرے مسئلے کا حل ہو ناظرین, اللہ کرے اسلام آباد کے اندر نیگوسیشنز ہوں, یہ عزت پاکستان کے کھاتے میں آئے. اچھا, ایک بڑی عجیب سچویشن بنی ہوئی ہے. ایک طرف اسلام آباد کو ناظرین سجایا جا رہا ہے, پھول لگائے جا رہے ہیں, دوسری طرف سی ڈی اے کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی ناظرین لوگوں کے گھر گرا رہی, اور یہ گھر ناظرین جنہیں دہائیاں ہو چکی ہیں, جہاں پر بچے پیدا ہوئے اور بڑے ہوئے, 3-4 جنریشنز یہاں پر بڑی ہوئی ہیں. ایک خاتون کی سٹیٹمنٹ وائرل ہے, یہ فل سکرین کے اوپر چلائیں. وہ یہ کہہ رہی ہے ہمیں انڈیا بھیج دیں. وہ کہہ رہی ہیں اگر یہ غیر قانونی جگہ تھی تو تم لوگوں نے بجلی بھی دی, ہمیں تم لوگوں نے گیس بھی دی, ہم نے اپنے بچے یہاں پر پیدا کیے, ہم نے اپنے بچے یہاں پر بڑے کیے, ہمارے بچوں کی یادیں ہیں یہاں پر, ان کا بچپن یہاں پر گزرا ہے. وہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں بھارت بھیج دیں, اگر ہم اتنا بڑا بوجھ ہے تو ہمیں بھارت بھیج دیں. ویری سیڈ ناظرین, بہت ہی ایک افسوسناک قسم کی سچویشن ہے جو کہ بنی ہوئی ہے پاکستانی عوام کے ساتھ. اور ایسے ٹائم میں اپوزیشن کو یا سیاسی جماعت کو عوام کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, لیکن پاکستان کے اندر نہ تو وہ عمران خان کے حوالے سے اپوزیشن کے پاس کوئی فریم ورک ہے, اور نہ ہی ان ساری چیزوں کو لے کر کسی بھی طرح کی سچویشن ان کے پاس بن رہی ہے. اسد علی طور صاحب نے ناظرین ایک کمنٹ کیا ہے, بڑا امپورٹنٹ اور اہم ترین کمنٹ ہے, یہ سنیں, خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پیپلز پارٹی ان کے صدر ہیں اسد زرداری صاحب, لیکن وہ اب اتنی جیسے کہتے ہیں اسے سائڈ لائن کر دیا گیا ہے کہ ان مذاکرات کے دوران جب جے ڈی وینس اسلام آباد آئے تو صدر اسد زرداری صاحب ان کو ایک فارمل ویلکم کے لیے بھی موجود نہیں تھے. وہ ٹنڈو والا یار کے پتہ نہیں کہاں پہ گھوم رہے تھے. وہ پاکستان کے صدر ہیں اور
सुप्रीम कमांडर है पाकिस्तानी फौज के, वहाँ पर घूम रहे थे, उनकी रैली में सब ये रह गया। लग रहा है अब शायद वो आराम ही करेंगे और सेहत के ग्राउंड्स पर उनको अब शायद घर भेज दिया जाएगा। तो ये तमाम चीज़ें अब आगे बढ़ रही हैं।